भैया एक एक शाह पर कितने रोटी ने बने सो? 4 रोटियां बने सो जी। 4 रोटी ने एक एक शाह पर? 10 बने टेबल है। अच्छा 10 बंदे दी टेबल है, 4 काफी थी पोसी? जी 4 रोटी वाला डबल मांग गेने कहीं के वेले वाला कोई देने उन्हें। अच्छा अच्छा चलो ठीक है भैया, अल्लाह तो खुशियां देवे। भला दो सेरे आ गए सी हाजी अजीज बठल दे सी 1.5 लाख रुपए रात ही पवाया सी होनी माशाल्लाह वाला आज दींदा भी दावत विलिम ते वाला पवेंदा पे। अस्सलाम वालेकुम मदा क्या हाल है सारे बिरा ठीक हो? मैं मोहम्मद अदनान गादर तो सारे पे अपना यूट्यूब चैनल नुशारा विलेज। उम्मीद है सारे दोस्त खैरियत नाल हो, अल्लाह पाक सारे को हमेशा सलामत रखे आमीन। अदा आज हाजी शहद बठल दे बिरामी दी माशाल्लाह आज दावत वलीमा रात जुमर भी भरी आसे तो सारी ठीक हो सी ते आज दावत वलीमा दा खूबसूरत माहौल है। ए बिराम ने शेयर करे सा वीडियो को लाइक लाजम कर के ठीक है दा बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम हाजी शहद क्या हाल है? ठीक हो सी तबीयत ठीक है? अल्लाह ते खुशियां देवे खैर हो सलामत। किने तैयारी की वेंदी अदा गाड़ी ते बैठी सामान चावने दा पी? अच्छा तेरी जिंदगी दी खैर होवे। आज दावत वली में क्या प्रोग्राम है माशाल्लाह? 18 गोश्त है। अच्छा 18 देगा गोश्त देन माशाल्लाह। 9 पुला 4 जर्दा है। 4 जर्दा है। अल्लाह ते को खुशियां देवे खैर होवे मेहरबानी अदा मेहरबानी खैर होवे। अच्छा दा सेटअप जने पूरा कहनी था ये थी वैसे तो अंदर से माहौल बाद निकले सा इंशाल्लाह। अच्छा देगा माशाल्लाह वो चढ़े लाते थे ओ कुछ उत्ते लगे पेन कुछ ए बी साइड ते लगे पेन कुछ चूल्हे तेन कुछ वाला खड़ा लगा पे ये जो ही लासन लाने बाद सारा वाली गोश्त लगा पे ये सामने ये जरे आखिरी कोने वाले ये जर्देन 2 जर्देन 2 लासन 2 वाला बाद 4 जर्दा जिम्मे आधा पे हाज साहब बाकी जरे तैयार थी वैसे इंशाल्लाह वो भी निकले सुन वाला अल्लाह हुक्म नाल। मामा तू मेरे तो नाराज ही मैं नाराज हूं जोर से नाराज। क्यों आखिर वजह धोखा कर रात जुले ने से कट्ठे मेरी सवारी कहना मामा कसम ना अल्लाह ते खुशियां देवे यार खैर हो भी। अच्छा यार ये देखा तैयार थी वजन इंशाल्लाह फिर हमें कुमला ब्याह भी मस्जिद दे पे चूल्हे ते कुछ चूल्हे ते खड़े और कुछ खड़े ते हन ये चूल्हे वाले दे गए हैं। हाँ मेरा सामान दे अल्लाह खुश रखी तू सफर कर अल्लाह खुश रखी यार ना ना वाला दे ताबेदार हाजी अल्लाह खुश रखी। ये पानी वाली टैकी रतों की तय मंगवाई है दाजलू माशाल्लाह यार इथों दा पानी थोड़ा जा खारा झाड़ देना। हाँ दावत वली मैं आज वली मैं ना थी वाला फायदा कहनी पानी पानी सही कहना आप पैसा अच्छा इज्जत बरकरार रखे अल्लाह बस पैसा आमन वजन वाली शाये गिला ना थी वे हाजी शायद इवें ना सही अल्लाह ते को खुशियां देवे भाई यार खैर हो भी। अच्छा इथा ए आटा लाते इथा रोटी पकदी पे माशाल्लाह वली में दी अदा उस्ताद अस्सलाम वालेकुम अदा क्या हाल है ठीक हो सी खैर से लाए अल्लाह तो खुशियां देवे खैर हो भी। आज वड्डा उस्ताद बिस्मिल्लाह ठीक हो अल्हम्दुलिल्लाह ताबेदार सी खैर हुई अल्लाह खुश रखी। चोखा लुई पैसो आटा अच्छा 11 वो तो हाली लाते जाए मेरे ख्याल 8 लोया पे हाली हाँ 8 मन लोया पे माशाल्लाह बाकी खुटल बदल बाद उठा वे जी में ठीक है माशाल्लाह यार अल्लाह खुश रखी। गर्मी तो है गोदा आज जरा गोश्त है इकड़ी है 2 जाड़े तो मौसम चंगा रह गया उस्ताद काम आना है पे ना मुच्छों को वट बात रे इधे हट तरा ये तो को कायनात दे दी बैठी है टाइम हाँ 3.5 लाख बंदा ही बैठी हाँ रोटी चात दिखा लिया जरा उस्ताद में जरा माशाल्लाह मैं तेरी देता थी माशाल्लाह यार माशाल्लाह यार अल्लाह खुश रखी उस्ताद मेहरबानी।
अस्सलाम वालेकुम सही सही कचारी अस्सलाम वालेकुम सही खैर है ठीक हो अल्लाह ते खुशियां देवे खैर हो भाई हाँ सही क्या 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 उस्ताद तालिब आखिरी टाइम हम मतलब चंगी तरह से भरे ये बिराने दी पार आती है तेरे पलट टापन बचदे नहीं से मट्ठा दी हार सिंगार करने पे सी बुजुर्ग को माशाल्लाह बड़ी आती हो मैं तो मिंबर अल्लाह का नेक बना के जा अल्फाज अच्छा कीमती दे मिंबर ने हुन हां 60 मिंबर बन गए ना ना यार क्या हुक्म दी क्यों ये क्या तकलीफ होती हां रौनक खेल हंस यार मैं नहीं यार मैं अल्लाह खुश रखे वा उस्ताद आमीन नवा थी ए सिद्धि वंजे भी हुन सऊदी दे सही ये ते हर दुनिया च वैसी हां ये ते पुत्र अदा चंगी चंगी भेजी अल्लाह के नाम मेरे मुखालिफ बहु पे बैठे नहीं हल बल बल बे ओले सरदा ओ जल्दा जेरी पिछली शादी भरी आसे अजन खड़ी है कहीं गिला दीते इंशाल्लाह हिंदा भी ना दे वो नहीं दा भरे ने खड़ा वाला आशिक मुखालिफ में वादे हिंदा मामा सूबेदार था आशिक नहीं का जरा सही बने बाकी को जम खरे थी वे तो साढ़े जवान को वेंदे पंचावन अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह मल्ला की नहीं हां चलो आज खैर कहती मामा क्या करना बेटी तू मामा मामा सूबेदार सुबह सले क्या क्या करना पई है नो नो नौ को पीना बेटे हां अल्लाह खुश रखी उठी नहीं मैं तेरे में शादी दा है ही में रात जरी बाबा ही पैसे दी उडारी मारी खड़ा अल्लाह अकबर धुआंधारा मान को आखड़े देख तू आदमी मैं मौलवी वो तू कैसे मौलवी और रात झलीगा ना जुमर से पीछे साड़ी ना बे ओ वे छे पीसी लोग देखसी यार तेरा हुक्का है पे अपना जिथा ही ही दा तारुफ करवा च डारे दा यार आदमी खान बलोच ये बा अच्छा हां ए मरसाई थई हुन बठलंडो हालात सही हुंदा हालात सही मैं तो लेना बेटा हालात तेरे नाल है ओ दरवेश है शायद आज कल देखो गेंदी हां उठे ला अब ठीक हूं ठीक हो खुदा तकड़ा ही खैर तलाए हां आजकल ए नौकरी चाजा पैसे डाले दे हां गरीब नाल कोई नहीं गरीब नाल जो कोई अलावा वे सवाब है बिल्कुल निस्बत है वक्त ला जो हो जागो सरदार बेस मिल हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, दे दे ओडे करने में दोनों भज दे पे के जे मस्कीने दी खिदमत करो बिल्कुल बिल्कुल खतनी है बेटा हां बिल्कुल अजय पाप चाहते पेंदे जिने जिने दे नाले अस लोग पाप चावन ना क्या अजन रोटी को तो दे रहे देखा अपना अल्लाह लोग इकट्ठे थी के नहीं सेटअप मुकम्मल थी गए पिंडाल दा अजन तक मेहमान को जाए बैठन को कहनी है ये तक मैं स्टेज दा खूबसूरत माहौल निकाल की ना पीछे जेरे मेहमान है बैठन होने रो कैमरा मरे सो ये सामने ये जेरी सीधी गली है ना ये खूबसूरत वाला बढ़िया पे माशाल्लाह बेहतरीन ये सारा है आर्टिफिशियल बैकग्राउंड भी अच्छा है सोफा सेट भी अच्छा लगा पे इतना डू घोट बस नाल होंगे जिमें घाटे रिश्तेदार वगैरह होंगे डू कोठे लगे पे डू लगे पे ओ थी बस सामने टेबल है क्योंकि दावत वलीम टाइम घोट होंगे दोस्त अहबाब जरे होसन उसी टेबल पर बैठे खाना खाओसन अस्सलाम वालेकुम सिंह क्या हाल है ठीक हो तबीयत ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ते खुश रखे खैर हो इंशाल्लाह ताबेदार क्या हाल है भैया ठीक हो तबीयत ठीक है अल्लाह ते खुशियां देवे खैर हो हाजी यूनिस क्या हाल है दा अल्लाह का शुक्र खुदा ठीक हो तबीयत ठीक है दा क्या हाल है डू जानो ठीक हो अल्लाह ते खुश रखे दा खैर हो आप मामा ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह खुश रखी गोदा छे अलम गोदा बिस्मिल्लाह ताबेदार ताबेदार अल्लाह ते को जिंदगी देवे खैर हो आमीन अल्लाह ते को खुशियां देवे यारा अच्छा चारों तरफ ई खोली पेन क्योंकि आज जरा गर्मी जोर है तो जरा हवा आंधी पी माशाल्लाह आज मौसम जरा लगता है मेरे को इवें जिमें बढ़के सी दी गर्मी जोर दी थी क्योंकि अंदर ही अंदर खड़ूँ वाला भी पसीना पसीना हूँ ये चंगा कितने जरा दे पे खुला ये चलो हवा तो आंधी पी बंद नहीं किया बेहतरीन निज़ाम है माशाल्लाह देसी कल्चर है अपना आप डाडे बाबा ये बैठना था
میں تابیدار سی تابیدار اللہ خوش رکھی کیا ہو 20 روپے نے نبوئے ہونی 90 ہونی آ 20 روپے نے اللہ بخش آ گئے اللہ خوش رکھی تابیدار اللہ لوگ کی آگے ٹھیک ہے ادا اللہ خوش رکھی ہاں خدا کیا کروں اللہ خوش رکھی یادگار بھی ہے اچھا جو ہی والا بھی مہمان وغیرہ ہو سے نہ سی والا انشاءاللہ والا یہ ہے کیمرہ مرے سو مہمان تھے فی الحال سیٹ اپ میں دکھال کے نہیں رہے اتوں کا سیٹ اپ یہ بھی ہے کچھ مہمان آ گئے وہ بھی تک دکھا لے می وہ سامنے کچن ہے ادا پلیٹاں چمچے وغیرہ صفائی وغیرہ تھی نہیں پیے جگ وغیرہ گرم پانی دھویسن والا اللہ کیا حال ہے السلام علیکم ٹھیک ہو اللہ تے خوش ہیں یہ ٹینٹ ہے کہ نا بھیا دسو آ چادرہ بسم اللہ ٹینٹ سروس داجل ایویں نا ہاں بھی بسم اللہ ٹینٹ سروس داجل ہاں بھی لینا ٹھیک ہے یہ والا دھلائی تھی سی بھیا نا اچھا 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 ہاں یہ پلیٹاں بھی لاتے پلیٹاں بھی والا دھلائی تھی سن یہ پراتیں لاتے پراتیں دی ویری بھیا ایک شاپ پر کتنے روٹی نے بنے سو 4 روٹیاں بڑے سو جی 4 روٹی نے ایک شاپ پر جی 10 بنے ٹیبل ہے اچھا 10 بندے دی ٹیبل ہے 4 کافی تھی پوسی جی 4 روٹی والا ڈبل ماگ گنے کہیں کے ویلے والا کوئی دینے انہوں کو اچھا اچھا چلو ٹھیک ہے بھیا اللہ تے خوشیاں دے بیت ملا ٹنڈ سروے 10 والا استاد دیتی ہے یار میں تے دیتی دے بیٹھا پیا کیا کروں گودا تیرے سامنے پوچھے 2 دفعہ میں پوچھے میں تے 2 دفعہ سی گودا ہے کھڑی بیت ملا ٹنڈ اچھا اچھا کیا حال ہے سی ٹھیک ہو طبیعت ٹھیک ہے اللہ خوش رکھے تو سب مالک ٹینٹ دے اللہ دی ذات مالک زین حسن خالی نوکر اچھا اللہ تے کو زندگی دے وے بسم اللہ ٹینٹ سروس اینڈ کو پکوان سینٹر اچھا دے پکوان دا کام مل ویندے والا جی جی ماشاءاللہ سی کیڑی جاتے والا داجل او دسو چا لوکیشن لوکیشن ہے داجل والے نہر والی پول دے نال تھوڑے جے پوادی پاسے جے پیٹرول پمپ ہیں ٹھیک ہے انہاں دے نال دو چار دکاناں چھوڑ دے پوادی پاسوں تے لمے اوبے آتے اچھا دکان دے وچ ٹھیک ہے سی مہربانی اللہ تے خوشیاں دے وے ہاں نمبر آ گیا یہ لکھا پہ وچ ہے نا کارڈ والا کاٹ وچ آ گئے کارڈ وچ آ گیا نمبر یہ لکھا اگلے جو تورا ہے ہر شے لکھی اچھا اچھا ٹھیک ہے سی ٹھیک ہے مہربانی اچھا 4 روٹیاں ایک شاپ پر ہے نا جی جی پہلے سیدھا رکھ ایویں رکھ ایویں رکھ سیدھا رکھ ہاں 4 ایویں رکھ تے والا لے کے جا والا ڈوڑا کر والا لے کے لگ اچھا آدھی ہاتھ کرے سو کہ نہیں پورے ویسن یہ پورا ویسن اے ڈوڑ بندے ایک روٹی کھا ویندن اودا اچھا کوئی باہر دی ٹیبل ہوندی ہے کہ نہ جی جی سی بالکل بالکل 12 دی ٹیبل ہوندی ہے کئی 10 دی ہوندی ہے کئی کی ہوندی 8 دی آ ویندی ہے 8 دی کہ نہیں سارے کولے اوڑے سارے پتہ کراچی میں کئی شادی حالت 8 دی آ ویندی ہے وادا پاسا کو دا بیا اے سارا ہاں اوتھے تے روٹے بیا ہونے ہاں میں تا ہونے سارا ماشاءاللہ پیک تھی گئی ایک روٹی پانی چاہیے میراثی کہ نہیں جا میرا سی آ ویندے یار پتہ کدے ہاں میراثی چلو یار نو انٹری تھی سی
کیا حال ہے خلیل ٹھیک ہو اللہ خوش رکھی خیر ہو بھی او صحیح ہے ٹھیک ہو حضرات طبیعت ٹھیک ہے کیا کراں ساڈا ہے میرے کو اچھا بسم اللہ ٹھیک ہو سی اللہ خوش رکھے اتنی خیر ہوئی سلامت رہو اللہ کرے السلام علیکم وہ نبو ایک کھاویں اے ہاتھ رے اما تو اللہ رے اما تکڑی ہے تے کو دعا ہے یہ تو نبویاں لیے نہ کھاتا ہے کیا حال ہے ٹھیک ہو اللہ تے خوشیاں دے خیر ہوئی یہ جوان اپنا ہے پیسے ہی ڈیٹھی ہوں ٹھیک ہے بیان آتے ویچ بھرندہ نہیں کھڑا میں دیکھوں میں جوتی لا گن تھا ہاں میں جوتی لا گن تھا گالے سے دی ٹھیک ہے بھائی چلو بھائی پنڈال ماشاءاللہ فول تھی گئے ہوں تھوڑی دیر بعد والا دعا خیر دی اکسن والا پیچھے دعوت والی ماں شروع تھی سی والا دو سیرے آگئے تھی حاجی عزیز بٹھال دے سی 1.5 لاکھ روپے رات ہی پویا سی ہونی ماشاءاللہ والا اج ڈیندا بھی دعوت والی تے والا پوے نہ پے ہٹو بھائی بالو ہٹو بھائی ہٹ بھائی ہٹ بالو کو
बसेरा है 1.5 लाख रुपए का हाँ दूजा दूजा सही मानू अलवा गए नहीं यार सारे नाल अल्लाह खुश रखी ओ नहीं से भेट सकते आख ओ मुझे से भेट सकते अल्हम्दुलिल्लाह पेंडाल फुल थी गया था बस हम दुआ खैर दी अक्सन दावत वलीमा माशाल्लाह चालू थी सी मानुआ वो वडी मजाक यार हिट थे मशहूर थे भी आई बिल्कुल बिल्कुल ओ बी गाले मेरे किते लस्सी नीचे आया खैर है ना ना मसला नहीं मामा वाला भत्ता ना चाह दिया खड़े ओए नवाज तक भिड़दा क्यों है यार उस्ताद रे ढक खोले जा मैं ताबेदार सी अल्लाह तो खुशियां देवे माशाल्लाह सालन ते देगा आ गए खाली 4-5 रखे सो सारे चवेंदो सही सारे चवेंदो रोटी भी पैकिंग से ही लाती माशाल्लाह यार अच्छा भूख लगी खड़ी मुझ को वट लेना बैठा गया जहाँ में बसला मरनी क्या पोतरे होंदा पोतरे पुलाए चारे चावलन ते पुला ते ना आखना यार पक्का पुला देना माले ये क्या है ये अभी गाड़ी नहीं भुगतवा सकता अल्लाह पाक दे साने खैर होगी नौकरों सही दुआ खैर दिया वे अदा अल्लाह आमीन अल्लाह आमीन अल्लाह आमीन अल्लाह आमीन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल माशाल्लाह सी सब को पहले जिवें तरतीब है चावलें दी उनके बाद वाला रोटी सालन पीछे जरदा पीछे दुआ पीछे वाला वलीमा मुक पोंदे
ये चंगा की देवे गोदा बॉलिंग तले जीते हुए बैठे रहना अलग। क्या हाल है जमील भाई, ठीक है? अल्लाह खुश रखी। पता करो चावल कोई चीज जैसे पता करो सिंह। ये है अदा देहाती कल्चर साडा अपना देहाती शादी दा दावत वलीमा माशाअल्लाह अल्लाह पाक ने को खुशियां देवे आमीन या रब्बुल आलमीन। वीडियो अगर ये दावत वलीमे दी अगर अच्छी लगी होवे अदा ते वीडियो को लाइक लाजम करने भूलना नहीं, ठीक है अदा। और अच्छा जे को डांदा हुए कमेंट भी कर देसी। इंशाल्लाह जिंदगी रहेगी नेक्स्ट वीडियो तो मिलसूं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।